अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त तारिक हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तारिक अंगरा, जिस पर मैं आप लोगों को तीतर के मुतल्लिक मुफीद बातें बताता रहता हूं। तो दोस्तों आज की वीडियो शुरू करने से पहले कुछ दोस्तों के कमेंट्स हैं, मैं वो दे देता उनका जवाब दे देता हूं। तो पहला कमेंट्स है, तीतर के बच्चों को नाक पे दाने हैं। भाई दानों की तीन चार किस्में होती, उसकी जो वजूहात हैं वो तीन चार वजूहात हो सकती हैं। एक तो है उनको रात को हो सकता है मच्छर काटते हों, उसकी वजह से भी दाने बन जाते हैं। दूसरा, ज़ुकाम जब जमता है नाक में और कहीं पे वो बाहर नहीं निकल रहा होता तो वो फिर जो है ना अंदर इन्फेक्शन कर जाता है और नाक पे दाने बन जाते हैं। और तीसरी जो चीज़ होती है, नाकिस जगह, नाकिस खुराक या किसी चीज़ की से एलर्जी की वजह से भी कोई ना कोई दाना निकल आता है। तो अब आप बेहतर जज कर सकते हैं कि इन तीन वजूहात में से कौन सी वजह हो सकती है, तो आप उस हिसाब से इसका इलाज करें। मसलन ज़ुकाम है तो ज़ुकाम वाली मेडिसन मैंने बताई हुई है। उसके बाद जो है वैसे आम दाने भी निकल आते हैं बाज़ दफ़ा, उसके लिए पॉलीफेक्स क्रीम है, दूसरी भी बहुत सी क्रीम है पॉलीफेक्स, वो हम लगाते हैं। और इसके अलावा जो है अगर एलर्जी है तो आप उस चीज़ से बचा के रखें जिससे उनको आप समझते हैं कि एलर्जी हो रही है, और दूसरी बात यह है कि एंटी एलर्जिक थोड़ी सी उनको दे दें। तो दूसरा सवाल है आपका नंबर। तो भाई आपका नंबर जो है ना, ये सॉरी मैं कई वीडियोज़ में अपना जो नंबर है वो दे चुका हूँ। बहरहाल आप वीडियोस मेरी देखते रहे होंगे, उम्मीद है आपको वो वीडियो मिल गई होगी जिस पे मेरा नंबर जो है ना वो मैंने दिया हुआ है। दो तीन वीडियोस में मैंने दिया हुआ है, थंबनेल चेक करके आप उसको देख सकते हैं। अगला जो है, मेरा कमेंट्स का जवाब नहीं दिया। अच्छा भाई, दोस्त कुछ कहते हैं कि मेरे कमेंट्स का जवाब नहीं दिया। उसकी दो वजूहत होती हैं। एक वजह तो होती है कि उस पर ऑलरेडी काफ़ी वीडियोस पड़ी होती हैं। मुझे गुस्सा आता है कि भाई उधर चैनल पे आप जाके ना वीडियो सर्च करने की कोशिश नहीं करते और इधर पूछते हैं। और दूसरी वजह ये होती है कि आप लोगों का साफ नहीं लिखा हुआ होता, इस तरह का आप लिखते हैं कि वो उसकी मुझे समझ ही नहीं आती कि आप पूछना क्या चाहते हैं। या फिर कोई ऐसा सवाल होता है जिसका दूसरों को उसका कोई फ़ायदा नहीं हो सकता, यानी इस किस्म का कोई पर्सनल सा या इस किस्म का होता है, या वो कोई मतलब ना पूछने वाली बात होती है। तो ऐसे सवालात का जवाब भी आप लोगों को नहीं मिलता। हाँ, अगर आपका कोई मसला होता है तो मेरी हर मुमकिन कोशिश होती है कि आप लोगों का जो भी मसला होता है, अगर वो छोटा है उसका कमेंट्स मैं छोटे टेक्स्ट के ज़रिए हाँ या ना या मुख्तसर दे सकता हूँ, तो वो फिर आप लोगों को उधर ही दे दूँ। वरना जो है मैं उस पर वीडियो बना देता हूँ ताकि दूसरे दोस्तों का भी फ़ायदा हो जाए। तो इस तरह का सिस्टम होता है। बाकी चलते हैं अब वीडियो की तरफ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि मैं आप लोगों के ना मसाइल को मद्देनज़र रख के ही वीडियोस बनाता हूं। यानी कि अगर आप दोस्तों का ब्रीडिंग सीज़न चल रहा है तो ब्रीडिंग के हवाले से होती हैं, और अगर वैसे बीमारियों का सीज़न चल रहा है तो मैं बीमारियों के मुतालिक वीडियो बनाता हूं, इसी तरह खुराकों के मुतालिक। तो इस तरह आजकल ये सिचुएशन चल रही है ना, अक्सर दोस्तों की जो मादा है उन्होंने अंडे देने शुरू कर दिए हैं, बच्चे साथ हैं, मादा ने अंडे देने शुरू कर दिए हैं, लेकिन उनके साथ यहाँ पे काफ़ी मसले आ जाते हैं। बहुत से दोस्त इन चीज़ों का मुझसे हल पूछ रहे होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि ये एक मेरा पेयर है, इसके साथ बच्चे हैं, और अगर हम देखें तो इसने अंडे भी दिए हुए हैं। ये मादा जो है यहाँ पे अंडे भी जो है दे रही है, और बच्चे भी साथ जो है ना वो घूम रहे हैं, नर और मादा दोनों इकट्ठे हैं। तो इसी तरह मैं आप लोगों को एक और पेयर दिखाता हूँ। ये एक मेरा और पेयर है, इसके साथ भी बच्चे हैं, और ये जो जोड़ा है ये भी अंडे दे रहा है। मैं आपको ये देखें, टोकरी के अंदर आप चेक करेंगे तो आपको जो है ना वो अंडे नज़र आएंगे। तो ये भी है। इस तरह अक्सर यहाँ पे कुछ दोस्त जो हैं वो ये सवालात कर रहे होते हैं कि हमारी जो मादा है उसने अंडे स्टार्ट कर दिए हैं, बच्चे साथ हैं, तो उसके बाद क्या करें हम। पुराने जो मेरे सब्सक्राइबर हैं ना, जो काफ़ी अरसे से मेरी वीडियोस देख चुके हैं, वो तो इन चीज़ों के उस्ताद बन चुके हैं, क्योंकि इस मसले का हल मैं पहले भी कई वीडियोस में आप लोगों को बता चुका हूं कि अगर आपके साथ इस किस्म का मसला आता है तो आपने क्या करना है। लेकिन कुछ दोस्त नए आ रहे हैं, तो उन लोगों को चूँकि नहीं पता, उन्होंने पिछली वीडियोस देखी हुई नहीं होती, तो उन लोगों से एक तो मेरी गुजारिश ये है कि भाई आप मेरी पिछली वीडियोस को भी देख लें, जब भी आपको टाइम मिलता है, फारिग होते हैं, कभी एक वीडियो देख ली, कभी दो, जितना टाइम मिलता है। और थंबनेल चेक करके देख के ना, कोई मेरे ख्याल में आप शायद 300-400 वीडियो हो चुकी होगी मेरी, तो आप उनको जो भी लगता है कि थंबनेल पढ़ के आपको ये लगता है कि ये मसला मेरे साथ आने वाला है या आ सकता है, तो उस वीडियो को आप ना देख लें, ताकि अगर आपके साथ मौके पे कोई भी मसला पेश आता है ना, तो
آپ کو مسئلہ جو ہے وہ پوچھتے پوچھتے کہیں آپ کا مسئلہ دیر کا شکار نہ ہو جائے. تو اس لیے اکثر میں آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ لوگ گزشتہ ویڈیوز کو بھی دیکھا کریں. اس سے ایک تو میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ سپورٹ کیا جائے. تو اس لیے آپ لوگ مجھے جتنا سپورٹ کریں گے میری اتنی حوصلہ افزائی ہوگی اور آپ لوگوں کو بھی اس سے فائدہ ہوگا. آپ لوگوں کو روزانہ کی بنیاد پر تیتر کے متعلق مفید معلومات ملیں گی. تو اب اکثر دوست جو ہے نا یہ پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے جو یہ دیکھ رہے ہیں نا یہ گھونسلہ ہے, یہ انڈے ہیں پڑے, آپ دیکھ رہے ہیں صحیح پڑے. میں جو ہے نا تھوڑا سا اٹھا کے بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو. یہ تھوڑا بہت جو یہ پر وغیرہ اوپر نظر آ رہا ہے نا اس طرح ہوتا رہتا ہے, کوئی ٹینشن نہیں ہے. اب اگر بچے جو ہے بعض دفعہ کھیلتے کھیلتے جہاں پہ گھس جاتے ہیں انڈوں والی ٹوکری میں یا انڈوں والے پنجروں میں, تو اس کے لیے یہ مسئلہ ہو جاتا ہے کہ پھر گھونسلہ خراب ہو جاتا ہے. اور مادہ جو ہے بجائے ادھر انڈا دینے کے کبھی اس کونے میں انڈا دے دیتی ہے کبھی اس میں دے دیتی ہے. تو آپ لوگوں کے ساتھ مسئلہ پیش آتا رہتا ہے. تو اس کا جو حل ہے وہ بہتر حل یہ ہے کہ اگر کچھ نہیں ہوتا, جس طرح میرے تیتر یا بچے انڈوں کے ساتھ چھیڑا چھاڑ نہیں کرتے, تھوڑی بہت جگہ خراب ہوتی ہے لیکن وہ جو اب مادہ انڈا دینے کے لیے آتی ہے نا تو اس گھونسلے کو بھی سیٹ کر دیتی ہے اور انڈا بھی دے دیتی ہے. لیکن کچھ دوستوں کے جو انڈے ہیں وہ مٹی میں مل جاتے ہیں یا کچھ کے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. اگر ایسی صورتحال پیدا ہوتی ہے نا تو میں اسی لیے آپ لوگوں کو کہتا ہوں کہ آپ نے جب بھی گھونسلہ بنانا ہے نا یا تو پنجرے والا بنانا ہے یا پھر یہ بنانا ہے. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ یہ دروازہ اس کا اس سائڈ پہ, تو یہ جو اینٹ ہے یہ میں اس دروازے کے آگے رکھ دیتا ہوں. تو جو ہی میں اس کے آگے رکھ دیتا ہوں نا تو وہ پھر بچے جو ہے نا وہ گھونسلے میں یا جو تیتر ہیں وہ گھونسلے میں وہ گھس نہیں سکتے. اور مجھے پتہ ہوتا ہے کہ میری مادہ تقریباً دوپہر کو انڈا دیتی ہے یا سیکنڈ ٹائم دیتی ہے یا فرسٹ ٹائم دیتی ہے, اس سے تقریباً آدھا گھنٹہ یا پونا گھنٹہ یا اسی ٹائم بھی بندہ اینٹ اٹھا لیتا ہے. مادہ بعض دفعہ ایک دن 12 بجے انڈا دیتی ہے, اس کا شیڈول ہے نا 12 بجے انڈا دینے کا. تو اگر اس کو گھونسلہ نہیں مل رہا تو وہ 2-3 بجے تک بھی انتظار کر لیتی ہے. تو آپ اس کا جو ہے اس طرح کھول دیں گے تو وہ انڈا دے دے گی. جب انڈا دے دے گی تو پھر آپ نے اس کو جو ہے وہ بند کر دینا ہے. لیکن اکثر زیادہ اتنا ہوتا نہیں ہے, بہت کم ہوتا ہے اس طرح کہ آپ کے جو تیتر ہیں وہ اس طرح کا سسٹم کرتے ہیں. اور اگر آپ کی جو تیتر مادہ ہے وہ انڈوں پہ کڑک بیٹھ گئی ہے, مطلب اس طرح کے یہ انڈے ہیں اور یہ جس طرح میری مادہ آپ دیکھ رہے ہیں انڈوں پہ بیٹھی ہوئی ہے, ابھی اس کو میں نے خوراک ڈالی ہے باہر نکلی ہے انڈوں پہ بیٹھ گئی ہے, تو اس کے ساتھ اگر تیتر کے بچے اس کے نیچے گھس جاتے ہیں, اس کے پروں میں چھپنے کی کوشش کرتے ہیں رات کو یا دن کو, تو اس کا آپ نے دروازہ جو ہے نا وہ شام ہونے سے پہلے بند کر دینا ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ بہتر تو یہ ہے کہ آپ نا تیتر اور اس کے جو بچے ہیں ان کو علیحدہ کر لیں. اگر آپ علیحدہ نہیں کر سکتے, جگہ کم ہے, تو پھر جو ہے نا اس کا جو ہے نا رات ہونے سے پہلے جو دروازہ ہے یہ بند کر دیں. اور جو تیتر کے بچے ہیں وہ جو نر ہے اس کے ساتھ وہ پھر لگ جائیں گے, رات کو اس کے ساتھ گزاریں گے اس کے پروں کے نیچے چھپ کے. اور جو دن ہوگا دن کو پھر آپ جو دن کو خاص طور پہ زیادہ وہ بیٹھتے ہی نہیں ہیں, تو آپ نے جب مادہ کو خوراک کھلانی ہوتی ہے تو خوراک کھلا لیا کریں, باقی جو دروازہ ہے اس کو بند کر دیں. آج کل جس طرح کا موسم چل رہا ہے نا, آج کل شاید تیتر کے بچے رات کو ہی مادہ کے نیچے گھسیں, ورنہ جو ہے نا دن کو تو وہ نہیں گھسیں گے. تو چند دن آپ اگر ایسا کریں گے تو چند دن ایسا کرنے کے بعد جو ہے وہ جو تیتر کے بچے ہیں وہ پھر نر کے عادی ہو جائیں گے اور مادہ کے نیچے آئیں گی بھی نہیں, اور اگر آئیں گے تو پھر ان کو مادہ مارنے کی کوشش کرے گی. اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ کے تیتر کے بچے بھی اگر انڈوں کے ساتھ ساتھ مادہ کے پروں کے نیچے چھپتے رہے تو پھر انڈوں کا ٹمپریچر جو ہے وہ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتا رہے گا, تو اس سے بچے نکلنے کے چانس کم ہو جائیں گے. تو امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. ملیں گے اگلی ویڈیو میں, اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.